अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। आज एक और इंतहाई गैर मामूली दिन इसलिए है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के नक्शे कदम पर चलते हुए लाहौर हाई कोर्ट ने भी आईएसआई के सेक्टर कमांडर को जाती हैसियत में पेश होने का हुक्म दिया हुआ है कि आज वो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के सामने पेश हों। अब आईएसआई के सेक्टर कमांडर को जाती हैसियत में तलब क्यों किया गया है? आपको याद होगा कि इससे पहले लापता अफराद के केस के मामले में जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज ने सेक्टर कमांडर्स को तलब किया था और इस हवाले से जो डीएसपी मौके पर मौजूद थे उनको कहा था कि एक सेक्टर कमांडर की हैसियत एक एसएचओ की सी है। इस बात से कतई नजर कि सेक्टर कमांडर पेश हुए या नहीं हुए, इवन सेक्रेटरी दाखिला और सेक्रेटरी दिफा भी पेश नहीं हुए, लेकिन चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने सिंबॉलिकली ये बता दिया है कि उन्होंने भी इनकलाब का परचम हाथ में थामा हुआ है और ही इज वेरी मच अप अगेंस्ट द मेडलिंग इंटरवेंशन जो इदारों के अंदर हो रही है। अब ये सारा मामला उठा कहां से है? देखिए, सरगोदा की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत के जज मोहम्मद अब्बास ने एक खत लाहौर हाई कोर्ट को इरसाल किया और जो ऑर्डर शीट गुज़श्ता रोज सामने आई है, उस ऑर्डर शीट के अंदर जो लिखा हुआ है उसके मुताबिक ये खत 7 तारीख को यानी 7 जून को जो लाहौर हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार हैं उनको मौसूल हुआ और 7 तारीख को मौसूल होने वाले इस खत के अंदर मोहम्मद अब्बास साहब ने जो इबारत लिखी हुई है उसके अंदर वो ये फरमाते हैं कि 25 तारीख को यानी 25 मई को उन्होंने इंसदाद दहशतगर्दी अदालत सरगोदा में चार्ज बतौर जज चार्ज संभाला। जुडिशियल ऑफिसर है और जब उन्होंने चार्ज संभाला तो पहले ही रोज उनको आईएसआई के एक सरकारी अफसर ने आईएसआई के अफसर ने उनको मुलाकात का कहा, अलहदगी में मुलाकात से मुताल्लिक कहा, दबाव डाला और मुलाकात जब वो करने के लिए नहीं गए या मुलाकात जब नहीं हुई उनके साथ अलहदगी में, तो उसके बाद उनको जो चीज़ें भुगतना पड़ी वो भी उन्होंने उस खत के अंदर मेंशन की है। और मोहम्मद अब्बास साहब की जानिब से जो कहा गया, जो प्ली ली गई वो ये है कि 25 मई के बाद उस मुलाकात से इनकार के बाद से मेरी फैमिली को बहुत सारी चीज़ों को भुगतना पड़ा है। अच्छा, वो क्या है जो अ, यानी कि इस मुलाकात ना करने की सूरत में बतौर इंतकाम उनको झेलना पड़ा है, वो जो मेंशन्ड है उस ऑर्डर शीट के अंदर, वो ये है कि उनकी फैमिली जो कि एक जुडिशियल कॉलोनी के अंदर एक घर के अंदर रहती है, और वो घर उनको उस वक्त अलॉट हुआ था जब वो एंटी करप्शन कोर्ट के जज थे। तो वहां पर उनका जो सुई गैस का मीटर है, इसके बाद यानी मुलाकात ना करने के बाद जो भुगता है उन्होंने, सुई गैस का मीटर उनकी जहां फैमिली रहती है वो मीटर काट दिया गया, नंबर वन। नंबर टू, वो ये कहते हैं कि बिजली का ऐसा कि जो नाकाबिल अदा बिल हो, इतना ज्यादा बिल, यानी हो सकता है कोई फेक या फोर्ज किस्म का, वो कहते हैं कि बिल बना के उनके घर भेज दिया गया जस्ट टू टीज हिज फैमिली। उसके बाद वो कहते हैं कि मुख्तलिफ औकात में मेरी फैमिली को टीज किया गया, वेयर अबाउट्स के बारे में पूछा जाता रहा, मेरे बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वो मुख्तलिफ लोगों से ली जाती रही। यानी जज मोहम्मद अब्बास साहब ये कह रहे हैं, जुडिशल ऑफिसर ये कह रहे हैं कि मुझसे मुतालिक जो मालूमात है वो इकट्ठी की जाती रही। और अब मामला इस नहज पर आ गया कि मुझे ये ख़त लिखना पड़ा है और इस ख़त के लिखे जाने के बाद आज आईजी पंजाब को भी ज़ाती हैसियत में बुलाया गया है, सेक्टर कमांडर को भी ज़ाती हैसियत में बुलाया गया है। अभी ऑफिसर्स पेश हों या ना हों, लेकिन एक अहम बात तो ये भी है कि जो जुडिशल कमीशन ने जजेस की एलिवेशन से मुतालिक सिफारिश पार्लिमानी कमेटी को भेजी थी, उस पर फैसला कल होना है। यानी कल लाइकली ये मंजूरी होनी है पार्लिमानी कमेटी की तरफ से, जिसमें चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस शहजाद मलिक भी शामिल है। पार्लिमानी कमेटी इस इंसिडेंट के बाद, इस वकूए के बाद उनको एलिवेट करती है या नहीं करती, एक सवाल है। लेकिन सवाल तो ये भी है कि हो सकता है कि लाहौर हाई कोर्ट से एक ऐसा जज जो डटा हुआ है उसको सुप्रीम कोर्ट भेजने के लिए ही ये सारा मामला किया गया हो कि यार इससे तो जान छुड़ाओ, ठीक। और शायद यही वजह है कि जुडिशल कमीशन इजलास के अंदर 4 जजेस ने इस फैसले की मुखालिफत की कि जस्टिस शहजाद मलिक साहब को एलिवेट करके सुप्रीम कोर्ट नहीं भेजा जाना चाहिए। उसमें रिटायर्ड जज जस्टिस मंसूर अली शाह, जो साबिका चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट भी हैं, वो भी शामिल थे, मंजूर मलिक सॉरी, और ज़ाहिर है मंसूर अली शाह तो भी सिटिंग जज है सुप्रीम कोर्ट के, वो भी साबिका चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट है। तो इन दोनों का डिसेंट भी उसके अंदर शामिल है।
اب یہ سارا معاملہ آج لاہور ہائی کورٹ کا ہے. دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ آفیسرز پیش ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے, اور اگر نہیں ہوتے تو پھر لاہور ہائی کورٹ کیا جو ہے وہ فیصلہ کرتی ہے اور کس انداز میں معاملات آگے بڑھتے ہیں. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شہزاد ملک صاحب کو کیونکہ اندازہ ہے کہ کل تو انہوں نے چلے جانا ہے, یعنی بطور چیف جسٹس ان کی جب ایلیویشن ہو جائے گی, چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نہیں رہیں گے وہ, پھر وہ سپریم کورٹ کے جج ہوں گے, تو پھر یہ سارا معاملہ تو کسی اور کو جیسے کہتے ہیں نا نبیڑنا ہوگا, نمٹانا ہوگا. یہ سارا معاملہ تو کسی اور کے ہاتھ میں ہوگا. پھر تو ظاہر ہے انہوں نے ایک سمبولکلی یہ بتا دیا ہے, داغ بیل ڈال دی ہے کہ میں کہاں کھڑا ہوا ہوں, تو اس کا تعلق صرف آپٹکس کے ساتھ ہے. تو یہ بھی اس سے یہ بھی تاثر لیا جا سکتا ہے کہ شاید آپٹکس کی خاطر وہ یہ کہہ رہے ہیں, جسٹ ٹو کلیریفائی ہز اسٹانس اینڈ ہز پوزیشن کہ ویئر از ہی اسٹینڈنگ رائٹ ناؤ. تو یہ انہوں نے کیا ہے کیونکہ اس کو پتا ہے کہ اس کے بعد انہوں نے یہاں پر رہنا نہیں ہے, اور اس کے بعد جو ہے سپریم کورٹ کے اندر چلے جانا ہے. اچھا, دوسرا امپورٹنٹ معاملہ میں یہاں جو ہمارے صحافی دوست ہیں ان کو کوٹ کرنا چاہوں گا کیونکہ یہ ان کی خبر ہے. عمران شفقت صاحب نے خبر شیئر کی, اور میں وہ خبر عمران شفقت صاحب کی وساطت سے آپ تک پہنچا رہا ہوں. وہ یہ ہے کہ فوج کے اندر کچھ چیزیں ٹرانسفر پوسٹنگز کو لے کے تبدیل ہوئی ہیں. جیسا کہ فورسی کیا جا رہا تھا کہ فارمیشن کمانڈرز کانفرنس میں کچھ فیصلے ہوں گے, ان کو انڈورس کرایا جائے گا کور کمانڈرز کانفرنس سے, اور ظاہر تقرر و تبادلے سے متعلق بھی یہ معاملات ہوں گے. لیکن دس نیوز از ناٹ آؤٹ ان دا پبلک ایٹ دا مومنٹ, اور اس میں رپورٹڈلی وہ کہتے ہیں کہ کرنل رینک کے لوگوں کو بریگیڈیئر رینک میں ترقی دی گئی, لیکن یہ تعداد اتنی نہیں ہے جتنی پہلے فارمیشن کمانڈرز کانفرنس کے اندر جو ہے وہ ڈسکس ہو کے جو پہلے پروموشنز ہوتی ہیں اس سے لگ بھگ آدھی ہے. اور اس کی وجہ سے ظاہر ہے جو بہت سارے ترقی حاصل نہ کرنے والے آفیسرز ہیں ان کے اندر ریزنٹمنٹ بھی ہے, ناراضی بھی ہے. لیکن اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پہلے بہت ساری چیزیں جو نیپوٹزم یا سفارش یا کسی اور کلچر کی بنیاد پہ ہو جاتی تھی, باہر سے مداخلت کے ساتھ ہو جاتی تھی, تو شاید چیف آف دی آرمی اسٹاف جو ہے عاصم منیر جو ہے, اب انہوں نے یہ پالیسی تبدیل کر دی ہے, اور پالیسی ذرا سخت ہو گئی ہے, اور سخت ہونے کی وجہ سے ان کے جو سخت ناقدین ہیں ان کے اندر بھی خاصا اضافہ ہو گیا, اور ود ان دی فوج, ود ان دی ملٹری ایسی بات ہو رہی ہے. تو ٹرانسفر پوسٹنگز کا جو میکینزم ہے وہ تبدیل ہونا, اور اس کے بعد پھر یہ بتایا جا رہا ہے جیسا کہ یہ ظاہر ہے چانسز آر دیئر کہ آئی ایس آئی کے اندر بھی کچھ تبدیلیاں تو ہونی ہیں. کچھ بعض گشت پہلے سنائی دے رہی تھی, کچھ اب تقویت پا رہی ہے کہ آنے والے دن اس لیے امپورٹنٹ ہوں گے کہ دو اہم آفیسرز ہیں اور ظاہر ٹاپ پوزیشنز پہ بیٹھے ہوئے آفیسرز ہیں, ان کی پوزیشن تبدیل ہونی ہے. اور پھر خبریں تو ایسی بھی تھی نا کہ ایک کو کور کمانڈر لگا دیا جائے گا, اور کہیں اور نہیں بلکہ راولپنڈی لگا دیا جائے گا, اور دوسرے آفیسر کو بھی کہیں دور لگایا جائے گا. تو اب آنے والے دن اس لحاظ سے امپورٹنٹ ہوں گے. لیکن جو عمران شفقت صاحب کی خبر ہے وہ یہ ہے کہ اس کی وجہ سے کچھ دشمنیاں بھی بڑھ گئی ہیں, پالی ہیں چیف آف دی آرمی اسٹاف جو ہے عاصم منیر نے, اور ریزنٹمنٹ بھی بڑھ گئی ہے. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی. اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. السلام علیکم.